बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आपको खुश आमदीद कहते हैं बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में। मैं हूँ आपके साथ सलमान मिर्जा। मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और मैं हूँ आमना अकरम। ये सब खबरें हम शामिल करेंगे बुलेटिन में, लेकिन आगाज में खबर आपको दें। पाकिस्तान अफगान अवाम की हिमायत जारी रखेगा और अफगानिस्तान में अमन के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि खित्ते में अमन के लिए अफगानिस्तान का अमन नागुज़ीर है। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास का एलामिया जारी हो गया। इजलास में अस्करी क़यादत ने सूरत हाल पर सियासी क़यादत को ब्रीफिंग दी। पाकिस्तान अमन के लिए किरदार अदा करता रहेगा, अफगान अवाम की हिमायत जारी रखेगा और इस बात पर यकीन रखते हैं कि खित्ते में अमन ज़रूरी है और उसके लिए पाकिस्तान अपना किरदार अदा करेगा। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है। आज के इस इजलास में अस्करी क़यादत ने सूरत हाल पर सियासी क़यादत को ब्रीफिंग दी और अब एलामिया जारी किया गया है कौमी सलामती के पार्लिमानी इजलास का, जिसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान अफगान अवाम की हिमायत जारी रखेगा और अफगानिस्तान में अमन के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। इस बात पर भी हम यकीन रखते हैं कि खित्ते में अमन के लिए अफगानिस्तान का अमन नागुज़ीर है। ये एलामिया है कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास का। अफगानिस्तान कश्मीर के तनाज़ात और सिक्योरिटी के मामलात मुंतखब क़यादत सर जोड़ कर बैठी। अस्करी क़यादत ने ब्रीफिंग दी। बातचीत और इत्तेफाक के बाद कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान अफगान अवाम की हिमायत और तायीद जारी रखेगा और अफगानिस्तान में अमन के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान ने अफगान अमन अमल में पुरखुलूस तौर पर मुस्बत और जिम्मेदार किरदार अदा किया। पाकिस्तान इस अमर पर यकीन रखता है कि अफगानिस्तान में पायदार और इस्तेहकाम खित्ते में अमन और तरक्की के लिए नागुज़ीर है। ब्रीफिंग में बताया गया कि पाकिस्तान की भरपूर कोशिश है कि मौजूदा हालात किसी और इंसानी और मुआशी बहरान को जन्म ना दें जो अफगान अवाम की मुश्किलात में इजाफे का सबब बने। इस सिलसिले में पाकिस्तान आलमी बिरादरी के साथ मुसलसल राबते में है। इस उम्मीद का भी इजहार किया गया कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। इजलास में पाक अफगान सरहद पर बॉर्डर कंट्रोल के निज़ाम के बारे में भी बताया गया। सियासी और पार्लिमानी क़यादत ने ब्रीफिंग पर इत्मीनान का इजहार किया और अफगानिस्तान में अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए नई ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि सबकी ख्वाहिश थी कि कौमी सलामती के मामलात पर पार्लिमानी लीडर्स को एतमाद में लिया जाए। DGISI ने ब्रीफिंग दी, जबकि आर्मी चीफ ने सवालात के जवाब दिए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि कौमी सलामती के इजलास में कलअदम TTP से मुतालिक कोई फैसला नहीं हुआ। वज़ीर दाखिला ने मज़ीद कहा कि आज के इजलास का माहौल बहुत ज़बरदस्त था, ऐसा होता रहना चाहिए। देखिए, एक संजीदा मसले पे सबकी ख्वाहिश थी कि पार्लिमानी लीडरों को एतमाद में लिया जाए। DGISI ने एक प्रेजेंटेशन दी। आर्मी चीफ ने सवालात जो उठे उनका जवाब दिया। लीडर ऑफ द अपोजिशन ने जो अपना नुक्ता नज़र बयान किया और दीगर अपोजिशन कायदीन ने, मैंने हुकूमती मौक़िफ़ को वहाँ पेश करने की कोशिश की। शेख साहब, आज की मीटिंग कैसे रही सर? जबरदस्त मीटिंग रही। माहौल कैसा था? अपोजिशन भी बड़ा जबरदस्त माहौल था। ऐसा होता रहना चाहिए माहौल। अच्छा सर, TTP से मुतालिक सर क्या फैसला हुआ सर? कोई फैसला नहीं हुआ, अभी तो बताया कोई फैसला नहीं हुआ किसी चीज़ के बारे में। मसला है अफगानिस्तान 40 साल आया और कश्मीर का मसला 74 साल आया। अगर इसकी यहाँ फिक्र हुई है और बड़े अच्छे अंदाज में गुफ्तगू हुई है पूरी शरह और बस के साथ, तो इसी तरह का पूरी कौम का एक कंसेंसस डेवलप हो जाए तो मुतमईन है। अपोजिशन लीडर ने भी कौमी सलामती इजलास को बेहतरीन करार दे दिया है। साथ ही कलअदम TTP के हवाले से भी किसी सवाल का जवाब देने से इनकार कर दिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि बहुत अच्छी ब्रीफिंग थी, तमाम सवालात के जवाब बड़े अच्छे तरीके से दिए गए हैं। कलअदम TTP पर बात करने से इनकार। अपोजिशन लीडर ने इजलास को बेहतरीन करार दे दिया। सबको कौमी धारे में लाना होगा। आज वाल ब्रीफिंग के बारे में सर आपकी क्या कमेंट है? बड़ी अच्छी प्रेजेंटेशन थी और बड़े अच्छे माहौल में सवाल जवाब हुए और आई थिंक इट वेंट वेरी वेल। दो कंसर्न्स थे अपोजिशन के सर। वन इज रिगार्डिंग द एग्रीमेंट ऑफ TLP विद द TLP और दूसरा जो TTP के साथ जो गवर्नमेंट के नेगोशिएशंस चल रहे हैं उसके ऊपर, तो उसके ऊपर नो कमेंट। सबको कौमी धारे में लाना होगा। वज़ीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बिजिंजो कहते हैं सूबे के नाराज लोगों से जल्द मुज़ाकरात का आगाज करेंगे। उन्होंने कहा कलअदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान के मामले पर विफाक जो फैसला करेगा हम साथ देंगे।
کہ سارے ہم جتنے لوگ ہیں ہم سے ناراض تو ہم نہیں کہہ سکتے، ان کے جو ایشوز ہیں ہم ایڈریس کریں گے اور سارے بلوچستان کے اکابرین جتنے قداور شخصیت ہیں ان کو ساتھ لے کے انشاءاللہ ان کے پاس جائیں گے اور جلد بالکل مذاکرات کا بھی وہ شروع کر رہے ہیں اور سارے جو قداور شخصیت ہیں ان کو ساتھ لے کے ان کے پاس جا کے ان کو انشاءاللہ لائیں گے۔ یہ تو ہمارا اپنا ڈیسیجن ہے کہ بلوچستان کے لوگ ہیں اور ان کی جو گریونسز ہیں ان کو سنیں گے اور حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کے اجلاس میں ٹی ایل پی سے معاہدے اور ٹی ٹی پی سے مذاکرات کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ ایم کیو ایم پاکستان کے پارلیمانی لیڈر خالد مقبول صدیقی نے اپنی جماعت کا معاملہ بھی اٹھایا۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ اگر ٹی ایل پی بحال ہو سکتی ہے تو ہمارا کیا قصور ہے؟ پولیس والوں کو شہید کرنے سے تالی بجانے کی دہشت گردی بڑی نہیں ہے۔ دفتر کھولنے کا معاملہ کرتے رہے مگر اجازت نہیں دی گئی۔ سوال اٹھایا کہ آج وزیر اعظم کیوں نہیں آئے؟ پھر خود ہی جواب دے دیا کہ یہ تو وزیر اعظم سے ہی پوچھنا پڑے گا کہ وہ کیوں نہیں آئے۔ کالعدم ٹی ٹی پی سے مذاکرات شروع ہو چکے ہیں۔ حکومت اور کالعدم تنظیم دونوں ہی مکمل سیز فائر پر آمادہ ہو چکے ہیں۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے اہم اطلاع دے دی ہے۔ کہتے ہیں کہ ٹی ٹی پی سے مذاکرات آئین کے عین مطابق ہو رہے ہیں۔ ریاست کی حاکمیت، ملک کی سلامتی اور امن کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا۔ کالعدم ٹی ٹی پی سے مذاکرات کیوں کیے جا رہے ہیں؟ بلاول بھٹو زرداری حکومت پر برس پڑے۔ کہا صدر اور وزیر اعظم کون ہوتے ہیں کہ وہ پارلیمان کو اعتماد میں لیے بغیر اپنے طور پر آرمی پبلک سکول کے بچوں، قومی قیادت اور فوجی جوانوں کو شہید کرنے والی تحریک طالبان پاکستان سے مذاکرات کی بھیک مانگیں۔ جہاں تک آج کا نیشنل سیکیورٹی میٹنگ کی بات ہے، جو بھی گفتگو وہاں ہوا وہ آف دا ریکارڈ ہے اور ان کیمرہ ہے۔ جہاں تک افغانستان کا پالیسی ہو، جہاں ٹی ٹی پی سے مذاکرات کی بات ہو یا ٹی ایل پی کا معاہدہ کی بات ہو، یہ سارے ایشوز یونیلیٹرل ڈیسیجنز نہیں ہو سکتے ہیں۔ پارلیمان، نیشنل اسمبلی، سینٹ کے اپروول کے بغیر ان پہ کوئی پالیسی نہیں بن سکتا۔ جہاں تک وزیر اعظم، صدر پاکستان اور وزیر خارجہ کے بیان بازی ہے ٹی ٹی پی سے مذاکرات کرنے پہ، اس پہ میں نے پہلے بھی تنقید کی، آج بھی تنقید کروں گا کہ جہاں کسی کو آن بورڈ نہیں لیا گیا، کوئی کنسنسس پیدا نہیں ہوا، تو کون ہوتا ہے صدر پاکستان یا وزیر خزانہ کہ وہ بھیک مانگتے ہوئے طالبان، تحریک طالبان پاکستان جس نے ہمارے فوجی سپاہیوں کو شہید کیے، ہمارے قومی قیادت کو شہید کیے، ہمارے اے پی ایس کے بچے کو شہید کیے، یہ کون ہوتے ہیں کہ اپنے طور پہ یہ فیصلہ کرنا کسی سے انگیج کرنا؟ تحریک لبیک نے وزیر آباد دھرنا ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ ترجمان تحریک لبیک مفتی سرور نے بول نیوز سے گفتگو میں دھرنا ختم کرنے کے بارے میں بتایا تھا۔ خصوصی ٹرانسمیشن میں کہا کہ ٹی ایل پی معاہدے پر مکمل عمل درآمد کرے گی۔ عقیل کریم ڈھیڈی اور مفتی منیب نے معاہدے کو خوش آئند قرار دے دیا۔ ٹی ایل پی معاہدے پر مکمل عمل درآمد کرے گی، تحریک لبیک دہانی کرا دی۔ عقیل کریم ڈیڈی اور مفتی منیب نے معاہدے کو خوش آئند قرار دے دیا۔ بول نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں تحریک لبیک کے شورا کے رکن مفتی سرور حسین نے کہا ٹی ایل پی سے کالعدم کا لفظ ہٹا دیا گیا ہے، معاہدے پر مکمل عمل درآمد کریں گے۔ آج الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ تحریک دوبارہ کالعدم کا لیبل اس سے ہٹ گیا ہے، اور میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ العزیز جس طرح ہمارے بڑوں نے فرمایا، قبلہ مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب نے جو باتیں کی ہیں انشاءاللہ العزیز تحریک لبیک یا رسول اللہ انہوں نے جو گارنٹی دی ہے اس پر پورا پیرا دینے کی کوشش کرے گی۔ مفتی منیب الرحمان نے بتایا بند لفافے میں امن اور سلامتی ہے۔ میں اس ساری صورتحال کو پاکستان کے مفاد میں دیکھ رہا ہوں، انسانی جان کی حرمتوں کے تحفظ کے مفاد میں دیکھ رہا ہوں۔ مصالحتی کمیٹی کے رکن عقیل کریم ڈیڈی نے کہا معاہدے کچھ لوگوں کو پسند نہیں، یہی لوگ معاملات بگاڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے ملک میں کچھ ایسے مفاد پرست لوگ ہیں جو ان چیزوں میں آگے ہوتے ہیں، ان کا کام ہوتا ہے آگ لگانا۔
आप ये देखें कि माशाअल्लाह ये इशू रिजॉल्व हुआ, लेकिन मैं ये नहीं कहता 90% लोग तो इसको पसंद कर रहे हैं कि ये अच्छा हुआ, कुछ ससलूकी से हुआ, लेकिन कुछ मफाद परस्त लोग हैं उनको तकलीफ दी। गुज़िश्ता रोज वजारत दाखिला ने तहरीक लब्बैक का नाम कल अदम जमातों की फहरिस्त से निकाल दिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।